ये देखें कि इसमें भी थोड़ी बहुत ही वो ज़रात है रेत की तरह, क्योंकि रेत है तो उसमें ज़रात तो होंगे। तो ये यहाँ पे फेंक दिया गया था। तो मैंने पूछा कि मैंने कौन सी गलती कर दी कि आपने मुझे तो अगर तो रो लिए, ठीक है, अगर वो आंसू निकल गए तो एक और पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ और ईमान में रखे। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। और व्लॉग शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर दिया करें, इसे मत छोड़िएगा। पाकिस्तान में जिस जगह पे मैं काम करता था वहाँ एक दफ़ा मेरा हो गया ट्रांसफ़र शेखुपुरा। शेखुपुरा जो है ना वो मेरे घर से तकरीबन 120 किलोमीटर के फासले पर है। तो वहाँ पे एक ना हरन मीनार है। तो मैंने ना जब पहले दिन में गया तो मेरा जो मैनेजर था वो मुझे लेकर गया मुख्तलिफ ब्रांचों में मेरा तारफ़ करवाने के लिए कि ये बंदा जो है ना नेक्स्ट टाइम जो है ना यहाँ पे विज़िट किया करेगा। तो मैंने जाना जो है ना मंथ में 1 या 2 बार हुआ करता था। तो मैंने पूछा सर ये बताएं कि ये हरन मीनार क्यों बनाया और इसका नाम शेखू क्यों है। तो उन्होंने बताया कि ये जो है ना शेखू, शहजादा शेखू जिसे जो सलीम था और शेखू, उसने कोई गलती की थी तो उसे यहाँ पे फेंक दिया गया था। तो मैंने पूछा कि मैंने कौन सी गलती कर दी कि आपने मुझे मंडी वालदीन से यहाँ पर फेंक दिया। तो आज ना सहरा में आकर मुझे फिर वो बात याद आई, पता नहीं वहाँ पे कौन सी गलती कर दी थी, मुझे तो याद को नहीं आ रही कि यहाँ पे सहरा में आकर फेंका गया। चले आज का टॉपिक ये है कि देखेंगे कि दरिया की रेत जो होती है और कुछ समंदर से रेत होती है या पाकिस्तान में कुछ मुख्तलिफ जगहों से ना रेत हासिल की जाती है, वो कंस्ट्रक्शन के काम आती है। लेकिन ये सहरा की जो रेत है ये सुरख रेत है, ये कंस्ट्रक्शन के काम क्यों नहीं आती? क्या वजूहत है कि ये कंस्ट्रक्शन इतनी ज़्यादा रेत होने के बावजूद जो है ना यूएई अपने बाहर से जो है ना वो रेत मंगाती है, तो वो देखेंगे। लेकिन उससे पहले जो है ना एक और बात शेयर करता हूँ और सुनाता हूँ कि बचपन जो है ना, बचपन में जब हुआ करते थे और सबकी माँ, अब कोई ये बात ना कहे कि भाई ऐसा नहीं होता, ये हर घर की कहानी है, कहानी हर घर की। तो जब भी जो है ना वालदा माँ सुबह को उठाती थी कि स्कूल जाने के लिए, नाश्ता करने के लिए, तो मेरे जैसे जो है ना सब के ना मुंह बने हुए होते थे कि नहीं उठना। तो एक तमाचा तड़ाक से इधर पड़ता था तो आंख वो जो है ना 14 तबक रोशन हो जाते थे। तो इस तरह से ना देखना शुरू कर देते। तो अगर तो रो लिए, ठीक है, अगर वो आंसू निकल गए तो एक और पड़ता था। अब रोते हो स्कूल जाना है, तो अगर नहीं रोए तो फिर एक और पढ़ना है। कितना ढीठ है कि इसको रोना भी नहीं आता, तो अगर गलती से जो है ना हंसी निकल जाती थी तो ये यहाँ बंसता है। अब उसके ना वालद का नाम तो माया मुमन नहीं लेती थी, तो ये हाजी सुनते हो, इसे मैंने एक तड़ाक लगाई है और ये हंस रहा है। ये हर घर की कहानी है। मैंने सोचा कि मुझे याद आ गई, मैं भी शेयर करता जाऊं। तो बात करते हैं कि यहाँ पे जो रेत है इसको कंस्ट्रक्शन के काम में क्यों नहीं लाया जा सकता, तो वो देखते हैं। साथ साथ मैं आपको दिखाता भी जाता हूँ और भी बताता भी जाऊँगा, क्योंकि सहरा में मैंने आपको बताया कि मैं काफ़ी दिनों से हूँ और काफ़ी व्लॉग जो है ना मैंने सहरा पे आपको बनाकर दिखाया, लेकिन आपने भी हद कर दी है देखने की कि मैंने सिर्फ बनाई है, आपने देखने की ज़हमत नहीं की। चलो मेरा काम है, मैंने तो बनानी ही बनानी। लेकिन आज जो है ना इसे लाजमी देखिएगा क्योंकि बड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है इंशाल्लाह। तो अगर मैं बिल्कुल सहरा के बीचों बीच खड़ा हुआ हूँ और बिल्कुल चटियल सहरा है, मैं तो चटियल मैदान कहने लगा था, सहरा है। और इस पे ये अक के जो है ना पौधे हैं जिन पे आम जो है ना उसके फल की तरह के जो है ना छोटे छोटे फल लगते हैं, लेकिन खाने वाले को नहीं होते। तो ये इतना बड़ा सहरा है कि यूएई के बाद ये सऊदी अरेबिया शुरू हो जाता है, साथ में मस्कत है, ओमान है और भी काफ़ी जो है ना कंट्रीज़ हैं जो यहाँ पे इस सहरा में जो है ना शामिल हो जाती हैं। बल्कि ये सहरा इतना बड़ा है कि ये सारी कंट्रीज़ तक जो है ना फैला हुआ है। वो सामने देखें कि
یہ اونٹ بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے کہ یہ جو ہے نا صحرا کے بیچوں بیچ انہوں نے ایک ڈیرے سے بنائے ہوئے ہیں جہاں پہ اونٹ جو ہے نا ان کو رکھتے ہیں، اور پاکستانی اور مختلف ممالک کے لوگ جو ہے نا یہاں پہ کام کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں دور دور تک صحرا، اور اکا دکا جو ہے نا اس طرح کے، جس طرح میں نے یہ پہلے آپ کو دکھایا کہ اس طرح کے وہ ڈیرے سے ہیں، اس کے علاوہ یہاں پہ اور کوئی چیز نہیں ہے۔ چلیے آئیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ کنسٹرکشن کے کام میں جو ریت استعمال ہوتی ہے وہ آپ نے دیکھی ہوگی کہ چمکدار سی ہوتی ہے، سفید سفید کلر کی ہوتی ہے، اور کچھ جو ہے نا بلیک کلر کی بھی بیچ میں دانے ہوتے ہیں۔ یہ جو ہوتی ہے نا ریت، یہ زیادہ تر دریا کے کناروں سے، یا جہاں کبھی دریا، پرانے زمانوں میں کبھی دریا جہاں پہ بہتا ہوا ہو وہاں سے جو ہے نا نکالی جاتی ہے۔ میرے علاقے میں جہاں سے میرا تعلق ہے وہاں بھی جو ہے نا ریت کے کافی ذخائر ہیں جو کہ محکمہ معدنیات کے انڈر آتے ہیں، اور وہاں سے جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے تھرو ہی جو ہے نا وہ نکالی جا سکتی ہے۔ تو ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ جو دریا ہوتے ہیں وہ عموماً آتے ہیں پہاڑوں سے، عموماً نہیں بالکل سارے دریا جو ہے نا وہ پہاڑوں سے ہی آتے ہیں۔ جب گلیشیئر جو ہے نا وہ پگھلتے ہیں بارش سورج کی گرمی کی وجہ سے، جب وہاں سے پگھلتے ہیں تو ان کا پانی جو ہے نا نیچے میدانی علاقوں کی طرف آتا ہے، تو وہ جو پتھروں سے ٹکراتا ہے تو پتھر باریک، کچھ اتنے باریک ہو جاتے ہیں کہ بالکل جو ہے نا وہ بھربھرے سے مٹی کی طرح ہو جاتے ہیں، اور کچھ چھوٹے چھوٹے پیسز ہوتے ہیں۔ تو وہ ان دونوں پیسز سے، چھوٹے اور بڑے پیسز سے مل کر جو ہے نا ریت بنتی ہے، اور آگے جو ہے نا وہ اسی طرح سے بہتے بہتے جو ہے نا دریا کے ساتھ ساتھ کناروں تک آ جاتی ہے، اور وہاں سے جو ہے نا وہ محکمہ معدنیات والے یا جو ریت اکٹھی کرنے والے ہوتے ہیں وہ وہاں سے جو ہے نا ریت لے جاتے ہیں اور کنسٹرکشن کے کام میں آتے ہیں۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ریت ہے نا، میں دوسرے کیمرے سے آپ کو دکھاتا ہوں، یہ تقریباً جو ہے نا سرخ کلر کی ہے، زیادہ سرخ تو نہیں ہے لیکن سرخ جو ہے نا محسوس ہوتی ہے۔ اور جب دن کو یہاں پہ دھوپ زیادہ ہوتی ہے تو یہ اس طرح سے لگتی ہے کہ جیسے کہیں آگ لگی ہو۔ تو یہ دیکھیں کہ اس طرح سے، یہ دیکھیں کہ اس میں بھی تھوڑی بہت ہی وہ زراعت ہے ریت کی طرح، کیونکہ ریت ہے تو اس میں زراعت تو ہوں گے۔ تو یہ دیکھیں اس میں مٹی زیادہ ہے، اور مٹی زیادہ ہونے کی وجہ سے جو ہے نا یہ اس کو کنسٹرکشن کے کام میں نہیں لایا جا سکتا۔ اور جو دوسری ہوتی ہے نا ریت، جو کہ کنسٹرکشن کے کام میں استعمال ہوتی ہے، اس میں جو ہے نا مٹی کے زراعت نہیں ہوتے، اس میں پتھریلے زراعت ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بجری ہوتی ہے، اور اس طرح سے جو ہے نا وہ استعمال کی جا سکتی ہے۔ تو آج کے بلاگ میں نے آپ کو دکھایا کہ دو طرح کی ریت ہوتی ہے، ایک ریت جو کنسٹرکشن کے کام میں لائی جا سکتی ہے، اور دوسری جو ہے نا اس طرح کی ریت ہے جو مٹی ہونے کی وجہ سے، صحرا کی جو ہے نا ریت، وہ مٹی ہونے کی وجہ سے نا اس میں مٹی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، اس وجہ سے جو ہے نا وہاں وہ کنسٹرکشن کے کام میں نہیں آ سکتی۔ اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ شیخوپورہ جو کہ پنجاب کا ایک مشہور شہر ہے، اس کی تاریخ کیا ہے، اور شیخو کون تھا، شہزادہ سلیم، جو یاد ہے نارکری اور سلیم والی بات، تو وہ ان کی جو ہے نا سٹوری کی وجہ سے جو ہے نا کہا جاتا ہے، وہ میرے مینیجر نے بتایا تھا کہ اس کی سٹوری کی وجہ سے جو یہ شیخوپورہ بنا تھا، کیونکہ وہ وہاں پہ کرتا تھا اس طرح کے کام، پتہ نہیں کس طرح کے کام کرتا تھا، اس لیے جو ہے نا وہاں اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس نے اسے لا کر ادھر پھینک دیا۔ اور دوسری میں نے باپ کو گھر گھر کی کہانی سنائی۔ تو آج کے ولاگ کو کرتے ہیں یہیں پہ ختم، ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دیکھنے والوں کے لیے بہت سا پیار۔ سورج جا رہا ہے اپنے گھر کی طرف، تو میں بھی نکلتا ہوں گھر کی طرف۔ اللہ حافظ۔